वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने मईशत को नुकसान पहुँचाने वालों के एहतसाब का ऐलान कर दिया। मुल्की मफाद में सख्त फैसले करना पड़ेंगे, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने वार्न कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने ऐलान किया है कि मईशत को नुकसान पहुँचाने वालों का एहतसाब होगा। मुल्की मफाद में सख्त फैसले करेंगे, सख्त फैसलों पर पहरा भी देना होगा। वफाकी काबीना के इजलास में गुफ्तगू करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि हमारी एक्सपोर्ट और तरसीलात ज़र में इजाफा हुआ है। पौने 2 माह की इज्तिमाई कोशिश से मुआशी सूरत-ए-हाल बेहतर हो रही है। मुआशी रिफॉर्म्स के एजेंडे पर अमल पैरा हैं। कौम के लिए अरबों रुपए की मतवक्की आमद को मुकम्मल तौर पर बर्बाद कर दिया गया। पता नहीं ये कहां से साफ और शफाफ हुकूमत चली थी। ये तंबाकू सेक्टर को टैक्स नेट में नहीं ला सके। सिगरेट की मैन्युफैक्चरिंग का ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम फ्रॉड के सिवा कुछ ना था। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि बिजली चोरी में कमी, ट्रांसमिशन सिस्टम मजबूत बनाने का उसूली फैसला कर लिया है। बिजली सस्ती करने के लिए भी इकदाम किए जा रहे हैं। FBR अरबों खरबों रुपए कमाता है। FBR के अरबों रुपए के वाजिबात अदालतों में फंसे हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने ट्रैक एंड ट्रेस मामले पर 72 घंटे में रिपोर्ट तलब करते हुए मामले पर इंक्वायरी कमेटी बना दी। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा मुआहदे में कोई पेनल्टी क्लॉज नहीं डाली गई। अपनी जिंदगी में कभी इस तरह का मुआहदा नहीं देखा। सऊदी अरब समेत दीगर ममालिक सरमायाकारी पर आगे बढ़ रहे हैं। नुकसानात में बतदरीज कमी लाएंगे। अभी चंद दिन पहले पाकिस्तान की जो मुआशी सूरत हाल उसके बारे में एक रिपोर्ट छपी थी, जिसमें कई फील्ड्स में हमारे जो इशारे हैं वो बेहतर हो गए हैं। हमारी जो IT की एक्सपोर्ट्स हैं देयर इन द मंथ ऑफ मार्च देयर ऑल टाइम हाई, और इसी तरीके से हमारी एक्सपोर्ट्स में भी इजाफा हुआ है। फिर हमारी जो बाहर से जो रेमिटेंसेस हैं उनमें भी कुछ इजाफा हुआ इन हालिया महीनों में। तो ये यकीनन इसका क्रेडिट हमारी हुकूमत को आए भी 1.5-2 माह हैं। तो इसमें इंटरिम गवर्नमेंट और अब 1.5 महीने में 1.25-2 महीने में हमने मिलके जो इज्तिमाई काविशें की हैं, तो उससे यकीनन अल्हम्दुलिल्लाह सूरत हाल आहिस्ता आहिस्ता बेहतर हो रही है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि ऑल इज़ शुगर एंड हनी। बहुत मेहनत की ज़रूरत है, बेपनाह मेहनत की ज़रूरत है। और हमारा जो एजेंडा है रिफॉर्म्स का और रीस्ट्रक्चरिंग का, जो डीप रूटेड जो मैलिस जो है उसको बीमारी, उसका ख़ात्मा एंटीबायोटिक से नहीं होगा, बहुत मेजर सर्जिकल ऑपरेशन से होगा। अभी कल मैंने पावर सेक्टर का जो रिव्यू है 4 एक साथ में पिछले 1.5-2 हफ्तों में उसको कल मुकम्मल किया है। और फिर इंशाअल्लाह जो फ़ैसले हमने उसमें किए हैं, बिजली की चोरी में कमी लाने के हवाले से, और इसी तरीके से ट्रांसमिशन सिस्टम जो है उसको बहुत कमज़ोर है, उसमें बहुत ज़्यादा लॉसेस हैं, उसको मजबूत करने के लिए और किस तरह बिजली हम सस्ती कर सकते हैं, और डिस्कोस का हमने कल एक असूली फ़ैसला किया। उसको अब हम इंशाअल्लाह SIFC और फिर काबीना में लेके आएंगे। इसी तरीके से कल ही मैंने जो रिपोर्ट आई थी ट्रैक एंड ट्रेस की, जो 2019 में पहले फ़ेज़ में सिर्फ टोबैको यानी जो सिगरेट जो हैं उसकी जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज़ हैं उसकी सेक्टर्स आए, उनमें खाद, चीनी। आप यकीन करें कि ये ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम एक मुकम्मल फ्रॉड के अलावा कुछ नहीं था। इट वाज अ क्रूअल जोक टू दिस नेशन। और उसमें जो टोबैको के हवाले से भी कुछ उसमें खातर खा इजाफा ना किया गया, बेहतरी नहीं लाई गई। और क्रूअल जोक मैं आपको उसकी एक मिसाल देता हूँ कि शुगर के ऊपर स्टैम्प्स उन्होंने की जिसका कि दुनिया में कहीं रवाज नहीं है। और उससे बड़ा संगीन मजाक देखिए, सीमेंट में एक सीमेंट प्लांट में कई लाइंस होती हैं, मैन्युफैक्चरिंग लाइंस, तो 2-2 लाइंस को कहा गया जो आप कर लें, और वो भी सीमेंट प्लांट के मालिकान ख़ुद करेंगे, और बाकी को क्या छोड़, वो लगा कर उन्हें दिखा दिया। और जो डिलीवरी हो रही है बाकी लाइन से जहाँ पर कोई सिस्टम नहीं है। ये हैं बदतरीन किस्म की मुजरमाना गफलत
من حیث القوم جو ہم سے ہوئی ہیں. میں نے جب اس کا فیصلہ کیا بڑی مشکل سے ہم نے اس کی ایک مشاورت کے ساتھ طے کیا, ایک لا عمل, اور جو اس میں ذمہ داران ہیں 2019 سے لے کے آج تک اس کی باقاعدہ اکاؤنٹیبلٹی اور رسپانسبلٹی فکس کی جائے گی. اس کے لیے کمیٹی بنا دی گئی ہے. اور یہ ہے, میں آپ کو چند مثالیں بتا رہا ہوں کہ اربوں کھربوں جہاں پر قوم کی آمدن جہاں پر آ سکتی تھی اور جس کے لیے ایک اہتمام کیا گیا, اس کو مکمل طور پر ایک کلوژن کے ذریعے اس کو برباد کر دیا گیا. کوئی اچھا ہے, کوئی غلط ہے, کوئی سچ بولتا ہے, کوئی جھوٹ بولتا ہے, کوئی ٹیکس صحیح دیتا ہے, کوئی نہیں دیتا, تو سب کو برا کہنا وہ بھی بہت غلط ہے. بہت اچھے لوگ ہوں گے, لیکن بطور ایک اسٹریٹجی کے سیمنٹ پلانٹس کے مالکان کہنا کہ آپ خود لگا دیں اپنے پیسوں سے. ایف بی آر کھربوں روپے کماتا ہے, کھربوں روپے, اور کھربوں روپے اس کے واجبات جو ہیں کہ وہ ابھی عدالتوں میں پھنسے ہوئے ہیں. آپ کو سب پتہ ہے, میں اس تفصیل میں نہیں جا رہا. تو انہی کو آپ کہہ دیں جناب کہ آپ لگا لیں اور اپنے پیسوں سے, تو اس سے اچھا ان کے لیے کیا موقع تھا, اور اس سے زیادہ وارے نیارے کیا ہو سکتے ہیں. اسی طریقے سے آپ دیکھیں کہ جو شوگر ہے اس میں 2 سال سے وہ سسٹم انہوں نے اسٹیمپ کا کیا, اس میں فورفٹنگ تھی, اس میں فجنگ تھی, اور اب کہا جی وہ تو سسٹم دنیا میں کہیں ہے ہی نہیں, وہ تو ہاپر سسٹم ہے. یہ خداداد ملک پاکستان کے ساتھ یہ سنگین مذاق ہو رہا ہے. آپ اتنے نااہل ہیں, اتنے انکمپٹنٹ ہیں, اور اس کے اوپر کئی سال ضائع ہو گئے. ایف بی آر 1 ارب چھوڑ کے 10 ارب خرچتا تاکہ 1000 ارب واپس آتا قوم کے خزانے میں. اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جہاں پر یہ کجی ہے کہ جی یہاں پر کئی بہت اچھے ٹیکس پیئرز ہیں, ڈیوٹی دے رہے ہیں, سیل ٹیکس. جو نہیں دے رہے ان کو آپ دے رہے ہیں پریمیم کہ آپ اور کرپشن کریں اور یہ معاملہ چلتا کریں اور معاملہ ختم. اس کے بعد اس کی کوئی اوور سائٹ نہیں, کوئی سپرویژن نہیں, کوئی پینلٹی نہیں ایگریمنٹ میں یا جو لائسنس جو بھی ہے. اور یہ 2019 میں ہوا, ایک اس ایسی حکومت کے زمانے میں جن سے پورے پاکستان میں سب کو ایک لیبل لگا دیا تھا اور خود اپنے آپ کو وہ دودھ کے نہائے اور دھلے تھے. تو میں یہاں پر I'm not indulging into any kind of politics. کہہ یہ رہا ہوں کہ یہ ہے یعنی اس ملک کی خدمت کا ریکارڈ, اور ایسی حکومت جو کہ نہ جانے کہاں سے صاف چلی تھی, کہاں سے صاف گزری تھی. اور اس کا نتیجہ میں آپ کو آج بتا رہا ہوں کہ شوگر کا, یہ ٹوبیکو کا, اور ٹوبیکو کا سن لیجئے. ٹوبیکو میں بہت حد تک آرگنائز سیکٹر ہے, کارپوریٹ سیکٹر ہے, جو کہ 90% زیادہ ہے. 2-4 کمپنیاں ہیں, آپ نام بتانے کی ضرورت نہیں. اور جو ان آرگنائز سیکٹر بہت چھوٹا ہے, اس کو یہ نیٹ میں ہی نہیں لا سکے. اور بہانہ سنیں اس کا, میں تھوڑا سا خود بھی اس کا چشمدید گواہ ہوں. جب 16 مہینے کی حکومت تھی تو اس کے اوپر میں نے ایک نہیں کئی میٹنگز کی. یہ اس کے فائنانس منسٹر جو آج فارن منسٹر موجود ہیں یہاں پہ, اور یہاں یہ نبھانا کیا تھا. یہ جو آرگنائز سیکٹر نہیں ہے ان کے پاس جناب ان کی فیکٹری میں یہ اپنا اسٹریٹجی امپلیمنٹ نہیں ہو سکتی. بڑی چھوٹی فیکٹریاں ہیں, یہ وہاں پر یہ اکوپمنٹ نہیں جا سکتا. بھائی تو آپ نے اس کا حل ڈھونڈنا تھا. میں نے آئی ایم ناٹ اسپیکنگ فار مائی سیلف, میں نے کہا پھر آپ فیکٹری کے باہر اسکینرز لگا دیں. ہاں جی یہ ہے, اس کو دیکھ لیتے ہیں. اس کے اوپر بھی 2-3 میٹنگ ہوئیں, اور پھر فیصلہ ہوا کہ 3 اسکینرز ان فیکٹریوں کے لیے امپورٹ کر لیے جائیں. وہ زمانہ فارن ایکسچینج کے حوالے سے سخت تھا, آج بھی کوئی آسودگی نہیں, لیکن قدر بہتر ہیں ہم. تو 3 کا فیصلہ ہوا. 9 مہینے بعد جب اللہ نے ہمیں دوبارہ موقع دیا, وہ اسکینرز امپورٹ ہی نہیں ہوئے. تو یہ ہے عالم. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں بڑے اس ملک کے مفاد میں ہمیں سخت فیصلے کرنے پڑیں گے, اور اس کے اوپر اس کا پیرا دینا ہوگا. اور انشاءاللہ مجھے پورا یقین ہے
اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے کہ انشاءاللہ یہ کشتی جو ہے مل کر شبانہ روز محنت کر کے یکسوئی اور اتفاق کے ساتھ یہ کنارے لگے گی.